लगता है जावेद साहब, मुझे तो दीवाने का ख्वाब लगता है, आपको क्या लगता है पुलिस रिफॉर्म्स? शुक्रिया मैडम मनीर, आप बहुत अच्छे सवाल उठाती हैं हमेशा से और फिर उसके जवाब भी हम देते हैं, कोशिश करते हैं। लेकिन मैं समझता हूं कि वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहब ने एक अच्छा कदम लिया है। देर आई दुरुस्त आई और बेहतरी की तरफ जाएगा, क्योंकि अगर बेहतरी ना आई तो फिर अलानत रहेंगे, और अलानत रहेंगे तो आइंदा इलेक्शन में उनकी जगह मेरा ख्याल है कि दूर दूर तक नहीं रहेगी, क्योंकि बहुत सारी इस्लाहात वो कर रही हैं। हेल्थ में आपने 2 रोज कबल सुना कि चिल्ड्रन अस्पताल में भी उन्होंने हेल्थ रिफॉर्म्स की और सारे के सारे सिस्टम को उन्होंने नाकस करार दिया, MS की कारकर्दगी पर सवालिया निशान लगाए। इसी तरह उसके बाद बहुत सारी चीजें, मैं तो कहता हूं कि मरियम नवाज साहब को इल्हाम कहां से होता है कि जो चीजें MS किसी अस्पताल को पता नहीं थी वो उन्होंने बताई वहां पर कि वहां पे पैसे लिए जाते हैं, लैट्रिन गंदी हैं, ये वगैरह वगैरह। अब आते हैं सर, खबरें पहुंचना तो शुरू हुई ना, वरना तो हुकूमत के पास अब अच्छा की रिपोर्ट जारी होती थी कि बेहतरीन चल रहा है। मैं आपको आज फिर ये बात बता दूं मैडम मनीर, मैं दावे से कहता हूं कि मरियम नवाज शरीफ को उनके वालिद साहब की तरफ से और औरों की तरफ से एक टास्क मिला हुआ है कि मुस्लिम लीग नून और मुस्लिम लीग नून की पंजाब हुकूमत का परसेप्शन डेवलप करना है। अगर मरियम नवाज शरीफ ये ना कर सकी तो आइंदा इलेक्शन मुल्क के जब भी होंगे वो PTI और पीपल्स पार्टी में होंगे। अब मैं चलता हूं, उनकी मजबूरी है ये इस्लाहात करना। अब मैं चलता हूं आपके सवाल की तरफ, हमें तो इस्लाहात से मकसद है। अब मैं चलता हूं आपके असल सवाल की तरफ कि इनका क्या फायदा होगा, कर पाएंगे नहीं होगी। देखिए, पाकिस्तान के अंदर जो पुलिस एक्ट चल रहा था, ये 1961 वाला बरतानिया का जो पुलिस एक्ट था, उस पर हम अमल कर रहे थे। हमें पहली दफा परवेज मुशर्रफ को याद आया 2002 में कि जो पुलिस का घसा पिटा निजाम है ये इंतहाई करप्ट निजाम है, ये इंतहाई मुसीदा निजाम है। थाने बिकते हैं, SHO बिकता है, DSP बिकता है, थानों के अंदर पुलिस का आम आदमी का कोई जो है ना पुरसाने हाल नहीं है, उनको बेइज्जत किया जाता है, मुर्गा बनाया जाता है। तो उस वक्त परवेज लाई साहब के साथ मिलकर उन्होंने एक पुलिस एक्ट में तरमीम की, यानी कि पाकिस्तान में जो पहला एक्ट लागू हुआ 1961 वाला, जो हमने कॉपी किया बरतानिया को, उसके तकरीबन 42 साल बाद हमारी हुकूमतों को याद आया कि पुलिस का निजाम ठीक नहीं है, इसको तब्दील करना है। अच्छा सर, सॉरी टू इंटरप्ट जावेद इकबाल साहब, बिल्कुल आपकी बड़ी अच्छी रिसर्च है, आपने पूरे मुझे कानून बता दिए, 42 साल बाद हमें याद आया। सर, जो अंग्रेज का कानून था ना, मेरा ख्याल है अगर उस पर भी अमल दरामद हो जाता है तो हमारे इतने बुरे हालात ना होते, किसी पुलिस एहलकार की जुर्रत ना होती कि वो किसी को भी। पिछले दिनों वो ट्रैफिक वार्डन वाला वाकया आपको याद होगा, यहीं पे मॉल रोड, लाहौर के मॉल रोड की बात थी, सॉरी मॉल नहीं, कैनाल रोड की, घसीट रहा है उसको, जिसका दिल चाहता है जी वो प्रोटोकॉल लगा हुआ है, मैच लगा हुआ है, टीम आ रही है, वज़ीर आला गुजर रही है। यानी वज़ीर आला ने कहा है कि चाहे कुछ भी हो जाए, अवाम की इज्जत अव्वलीन तरजीह होनी चाहिए, किसी को नहीं नोचा जाएगा, किसी को नहीं घसीटा जाएगा। अब जो उस वक्त, मैडम मुझे आगे चलने दें, मैंने शुरू में कह दिया कि मरियम साहबा को सात सलाम कि उन्होंने, उनको ख्याल तो आया। अब उसके बाद अगर वो अमल दरामद कैसे होगा? अगर देखिए मैडम कि वहां पे इस्लाहात हुई, हमने पुलिस को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया कि पुलिस ऑपरेशन का निजाम अलग कर दिया, इन्वेस्टिगेशन का अलग कर दिया, उसका SHO इंचार्ज लगा गया ऑपरेशन का, उसका हमने एक इंस्पेक्टर को लगा दिया। अब उसमें फिर 2008 के अंदर और 2010 में जब सूबे आजाद हुए मरकज से, 18वीं तरमीम आई, फिर जरदारी साहब ने खाना खराब किया सूबों के साथ मिलकर। अच्छा। इसके साथ खिलवाड़ किया। जो उस वक्त कानून बना था, पुलिस एक्ट बना था, कि हमने DPO का ओहदा पहली दफा परवेज लाई के दौर में मुतारिफ करवाया गया कि, और फिर पुलिस कमिश्नर्स बने, सेफ्टी कमिश्नर्स बने, वो कहां हैं आज? वो उसके बाद खाना खराब हुआ और उसमें मजीद तरमीम करके उसको, उस सिस्टम को कमजोर कर दिया गया। अब उसके बाद 2017 में फिर इसमें तरमीम आई, 18 में आई। मकसद यह था, परवेज मुशर्रफ ने इसलिए तरमीम की कि पुलिस को पॉलिटिकल इंटरफेयर से आजाद करना है, हो ही नहीं सकती सर, तो वो नहीं हो सकी, फिर उन्होंने तरमीम करके काबू कर दिया। अब सवाल यह पैदा होता है कि क्या मरियम नवाज शरीफ और उनकी टीम, इस पर आपने एक बात की मैं आपसे डिनाई करता हूं, आपने कहा कि मॉडल थानों का कंसेप्ट डॉक्टर उस्मान अनवर का नहीं था, मरियम नवाज का नहीं था, परवेज लाई का था, ये मुशर्रफ का था, ठीक है। अब आगे मुझे बढ़ देते हैं। लेकिन उन्होंने कहा कि हमने मॉडल थाने बना दिए, हमने रवैये बदल दिए, लेकिन रवैये नहीं बदले। आज भी नहीं बदला। मरियम नवाज साहब चीख रही हैं, वो जिस मीटिंग में भी जाती हैं, वो जिस डिस्ट्रिक्ट में भी जाती हैं, वहां लातदार शिकायत पुलिस रवैये के बारे में होती हैं। आज भी सिफारिशों पर SHO लगाए जाते हैं, आज भी सियासी मुदाखलत है, आज भी पुलिस की भर्तियां सियासी बुनियाद पर होती हैं, आज भी कोटे मिलते हैं सियासतदानों को और कान असेंबली को। अगर मेरिट नहीं है मैडम मनीर, तो फिर ये किस चीज की चेंज लाना चाह रही है कि आपने सेफ सिटी बनाया, उस पर आपने पहले बजट में 18 अरब रुपए लगा दिए, क्या तब्दीली आई? कुछ तब्दीली नहीं। क्या पुलिस के रवैये बदले? क्या अब मरियम नवाज साहब ये कहती हैं कि उसकी खैर नहीं, जो किसी भी साहिल को कुर्सी नहीं देगा, उसको सर नहीं कहेगा, सर कुर्सियां तो उनके लिए, अपने लिए दस्तयाब नहीं है कानून में। अब तो SHO अभी वक्ती तौर पर 8 दिन तक 10 दिन, अब SHO साहबान जो हैं
وہ ڈھونڈ رہے ہیں ایسی ضعیف العمر خواتین کو, ضعیف العمر مردوں کو, ویڈیوز بنا کے بھیجیں, ویڈیوز بنا کر وہ جو ہے نا سیف سٹی کو بھیج رہے ہیں. سیف سٹی جو ہے نا وہ اس کے چمچے کڑچے آگے مریم صاحبہ کو بھیج رہے ہیں. جاوید صاحب جو یہ ویڈیو بنا رہے ہیں نا وہ تو ہو گئی ویڈیو مطلب جن کو پلانٹ کیا جا رہا ہے, لیکن جو سر ویڈیو عوام بناتی ہے نا, آپ نے دیکھا ہوگا وہ پیرا فورس کے حوالے سے 2-3 روز ہو گئے ایک ویڈیو بڑی سرکولیٹ کر رہی ہے کہ اس کا ٹیسٹ ہو رہا ہے بھرتیوں کے لیے اور دوڑ کا ٹیسٹ ہے, اور 2-3 بندوں کو جو ہے وہ گاڑیوں سے اتارا ہے, ریس میں دوڑو جیت جاؤ. دیکھیں میں کیا کیا سنوں گی, یہ عوام کی ویڈیوز جب آتی ہیں نا. اب میں آپ کو یہ بتاؤں کہ خانہ پوری ہونا شروع ہو گئی ہے. مریم نواز کی جو نیت ہے مجھے اس پہ کوئی شک نہیں ہے, نو ڈاؤٹ وہ کچھ کرنا چاہ رہی ہیں, وہ پنجاب کو تبدیل کرنا چاہ رہی ہیں, وہ صحت کا میدان ہو, وہ ایجوکیشن کا میدان ہو, وہ ایگریکلچر کا میدان ہو, وہ بیچاری لگی ہوئی ہیں دن رات. لیکن آگے جو ان کی ٹیم ہے جس نے عمل درآمد کروانا ہے, وہ آوے کا آوا بگڑا ہوا ہے. جب تک میں آپ کو میڈم منیر کہتا ہوں کہ جب تک جو پولیٹیکل جو اس میں مداخلت ہے بھرتیوں میں, تقرریوں میں, تبادلوں میں, جب تک میرٹ کی حکمرانی مریم نواز جو ہے وہ اس کو لاگو نہیں کریں گی, جو مرضی کر لیں کوئی تبدیلی نہیں آنی. سر یہ انہی کے ایم این اے, انہی کے ایم پی ایز, انہی کے سیاسی لوگ ہیں. آپ مجھے میڈم منیر یہ بتائیں کہ کوئی ایس ایچ او جو ہے وہ کسی ایم پی اے کی سفارش کے بغیر لگتا ہے, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. کوئی ایس پی جو ہے وہ ایم این اے کی سفارش اور ایم پی اے کی سفارش کے بغیر لگتا ہے, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اب میں نے آپ سے یہ کہنا ہے کہ لوگ کہاں فریاد کریں, کیا وہ کیمرے جو لگا دیے باڈی کیم دنیا میں 60 سال پہلے لگا دیے تھے, آج ہمیں 70 سال بعد یاد آیا کہ ہم نے ان کی مانیٹرنگ کرنی ہے, ہم نے ان کی بدماشیاں پکڑنی ہیں, ہم نے ان کی 2 نمبریاں پکڑنی ہیں, ہم نے ان کا ظلم پکڑنا ہے. اب وہ ٹیم کہاں سے لائیں گی مریم نواز صاحبہ, رویے کیسے بدلیں گے, مانیٹرنگ کون کرے گا. اب سیف سٹی جو ہے اس کو آپ سارا کچھ دے رہے ہو, آپ اس کو ہیلتھ بھی دے رہے ہو, آپ اس کو پٹواری بھی دے رہے ہو, آپ اس کو پولیس والے بھی دے رہے ہو. بھائی کوئی سسٹم ڈیولپ کرو, کوئی لوگوں پہ مہربانی کرو. لوگوں نے آپ کو ووٹ دیے ہیں, لوگوں نے آپ سے بہت سی امیدیں وابستہ کی ہیں. آپ سی ایم ہاؤس کے دروازے کیوں نہیں کھولتی عام آدمی کے لیے, آپ سی ایم ہاؤس کے تک رسائی کسی ایم پی اے کو کیوں نہیں دیتی, آپ وہ 10-12 بندوں سے باہر کیوں نہیں نکلتی کہ لوگ آپ کو جو محلے. دیکھیں جمہوریت کی جو میڈم جو ہوتی ہے نا خوبصورتی, وہ ہے عقائی کاؤنسلر. وہ جو آپ کی پرائمری مسلم لیگ نون ہے, مسلم لیگ نون کا جو ورکر ہے وہ تو رو رہا ہے کہ اس کی رسائی نہ ڈی سی ہاؤس تک ہے, نہ کمشنر ہاؤس تک ہے, نہ اس کی چیف منسٹر ہاؤس تک ہے. اب جب تک یہ بلدیاتی جو جمہوریت کا حسن ہے میڈم, وہ ہے بلدیاتی سسٹم, لوکل باڈی سسٹم. اگر آپ بھائی واقعی جمہوریت پسند ہو, اگر واقعی آپ جمہوری لوگ ہو, تو جمہوریت کی جو عقائی ہے, جو لوکل گورنمنٹ سسٹم ہے, اس کو آپ نے کیوں پھنسا کے رکھا ہوا ہے, اس میں کتنی ترمیمیں ہوئی, اس کو آپ لاگو کیوں نہیں کر رہے, اس کے الیکشن کیوں نہیں کروا رہے. لیکن میں آپ کی میں وساست سے مریم نواز صاحبہ کو ایک بات بتا دینا چاہتا ہوں کہ یہ بابو شاہی جس میں آج تک میں نہیں مری, میری سیٹ, میری گاڑی, میرا بیٹا, میرا فنڈ, وہ کبھی تبدیل مریم نواز صاحبہ سے کے رویے سے لگتا ہے کہ وہ ارکان پولیٹیکل لوگوں کی مداخلت سے نہیں, وہ افسر شاہی اور بابو شاہی کے بلبوتے پر تبدیلی لانا چاہ رہی ہے, اصلاحات کرنا چاہ رہی ہیں. وہ ایسا نہیں کر سکتی. ٹھیک ہے, بہت شکریہ.